ब्लैक मिरर्स हैव आईज। वो एक अलग ही और बहुत खूबसूरत सा जहां था जिसे ड्रैगन लैंड कहते थे। हर तरफ शादाब खिलते, खूबसूरत फूल और कुदरती नज़ारे, बहते चश्मे, बड़े दरख्त। बड़े से महल में किंग अजलान उदास सा बैठा था। उसकी क्वीन को कत्ल कर दिया गया था। जन्नत नुमा ड्रैगनलैंड में अब हर तरफ धुएं से उठ रहे थे। जब एक परी नुमा खादमा ने प्रिंस राज को इनकी गोद में दिया, वो सबज आंखों वाला बच्चा ड्रैगनलैंड का अगला जानशीन था। अब सारी उम्मीदें अपने भाई जमार पर थी। अगर इसकी बीवी के यहाँ प्रिंसेस पैदा हुई होती तो ड्रैगनलैंड को बचाया जा सकता था। जब वही खादमा भाग कर इनके पास आई, किंग अजलान को इनकी तबीयत खराब है, शायद पैदाइश का वक्त करीब है। किंग फूलों की राह से गुजरते हुए जमार के करीब आए। वो बेचैनी से इधर उधर टहल रहा था। अपने भाई को देखकर इनके तसल्ली देने से पुरसकून सा हुआ। अंदर से बेचैन सी चीखों की आवाज सुनाई दे रही थी, जिससे राज इनकी गोद में रोने लगा। जुमार ने उसे गोद में लिए अंदर से खादमा आई और उन सब को सबसे बड़ी खुशखबरी सुनाई। बहुत मुबारक किंग, हमारे राज प्रिंसेस की प्रिंसेस आ गई, मगर क्वीन की तबीयत ठीक नहीं। महल में जश्न सा समा था, क्योंकि ड्रैगनलैंड की रस्मों के मुताबिक कुछ ही देर में प्रिंसेस और प्रिंस राज की शादी की रस्म अदा कर दी गई थी। ड्रैगनलैंड में पैदाइश के बाद ही एक खास रस्म, जिसमें जादू से आने वाले जोड़े के दिल पर ड्रैगन का टैटू बनाकर और खास रस्में अदा कर कर शादी कर दी जाती थी और जोड़े की रूह को आपस में जोड़ दिया जाता था। इन रस्मों से इनकी ताकतें, रूहें, जिस्म व जान एक दूसरे से जुड़ जाया करते थे और वह जोड़ा हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे का हो जाया करता था। इस तरह के एक नहीं तो दूसरा बहनी। अब इस जश्न का समा था जब महल पर चारों ओर से हमला हुआ। क्वीन के मारे जाने से किंग अजलान की ताकत आधी हो चुकी थी। जुमार की क्वीन भी बीमार थी, वो भरपूर मुकाबला नहीं कर सकते थे, मगर राज और इसकी प्रिंसेस को बचाना बेहद ज़रूरी था। जुमार फौरन ब्लैक मिरर की तरफ बढ़ो, अजलान ने भाई से कहा। ब्लैक विच का हमला हुआ था। बहुत ताकतवर जादूगरनी थी जिसका मकरूर चेहरा इंसान और धड़ शैतानी शाम का था। ड्रैगनलैंड पर कब्जा करना चाहती थी, मगर ये तभी मुमकिन था जब ड्रैगनलैंड का कोई जानशीं जिंदा नहीं बचता। इससे पहले वो अगर किंग के तख्त पर बैठने की कोशिश करती है तो जलकर खाक हो जाएगी। पहले से तय किए गए प्लान के मुताबिक वो दोनों भाई ब्लैक मिरर्स की जानिब आए। ब्लैक मिरर में बड़ा सा हॉल हुआ। वो दोनों भाई इस हॉल में दाखिल होंगे। न्यूयॉर्क में बड़ी सी महल नुमा इमारत ब्राउन स्टोन पैलेस में अजीब सी उदासी थी। प्लीज मारिया, मत रो, चुप कर जाओ। जैमी है ना हमारी औलाद, तो मैं किस चीज की कमी है? अजहर ने बेबसी से अपनी पागल बीवी को देखा। अजहर, मुझे बेटी की कमी है, मुझे बेटी चाहिए थी, और जैमी की पैदाइश के 7 साल बाद तुम मुझे ये खबर सुना रहे हो कि जैमी की पैदाइश के बाद ही डॉक्टर ने बोल दिया था कि मैं दोबारा कभी माँ नहीं बन सकती। इतना बड़ा सच मुझसे क्यों छुपाया? तो तुम क्या कर लेती? हाँ, अजहर को गुस्सा आया। मैं तुम्हारी दूसरी शादी करवा देती और इससे बेटी पैदा करवा कर अपने पास रखती। जैमी को भी कितना शौक है ना कि उसकी कोई बहन होती। वो इत्मीनान से बोली। मारिया, तुम पागल हो चुकी हो सदमे में। तुम्हारे खानदान में बेटियां कम पैदा होती हैं, अक्सर बेटे पैदा होते हैं। इस बात ने तुम्हें पागल कर दिया है। अभी वह कुछ और कहता है, कुछ गैर मामूली से एहसास हुआ। बाहर तूफानी बारिश में अजीब सी बेसुकूनी पैदा हुई। बहुत अजीब आवाज़ें सुनाई दी और फिर जैसे व्हाइट पैलेस का दाखिली दरवाज़ा धड़धड़ा गया। किंग इज़लान और जमाल ब्लैक मिरर से इंसानी दुनिया में आए। वो वाशिंगटन का एक महल नुमा सा घर था, जहाँ किंग का एक खादिम और खादमा इंसानी शक्ल में इस महल में रहते थे। इस महल को मिस्टीरियस पैलेस भी कहते थे, क्योंकि यहाँ कोई आम इंसान आता जाता नहीं था। इज़लान की गोद में राज और जमाल की गोद में प्रिंसेस थी। राज 5 साल का था और हमक हमक कर बाप की गोद में मीठी नींद सोई प्रिंसेस को छूने की कोशिश कर रहा था। इज़लान एक आखिरी मर्तबा राज को प्रिंसेस के पास लेकर गया। राज ने इस नवानिदा का हाथ पकड़ लिया। राज और प्रिंसेस के टैटू चमके और पूरे पैलेस में रोशनी बिखर गई।
جمار ہمیں اس لیے انہیں الگ کرنا ہوگا کیونکہ یہ اکٹھے رہے تو ان کی طاقتیں دنیا پر ظاہر نہ ہو۔ جمار سمجھ گیا اور سر ہلایا۔ اذلال اپنے خادم کی طرف مڑا۔ انسانی دنیا میں کوئی ایسا گھر جہاں بیٹی کی شدید طلب ہو جو اس کا بے تحاشا خیال بھی رکھ سکے؟ جی ہاں، ایک خادم وقاص نے ہاتھ بڑھایا۔ روشنی پیدا ہوئی اور روشنی میں جہاں ایک عورت بری طرح رو رہی تھی۔ ٹھیک ہے جمار، جاؤ، ہمیں واپس جانا ہے۔ پرنسس کو چھوڑا۔ جمار جانے لگا۔ راج نے پرنسس کا ہاتھ زور سے جکڑ لیا۔ اذلا نے بے بسی سے بیٹے کو دیکھا اور اس کا ہاتھ کھینچ لیا۔ جمار ہوا میں تخلیل ہوا جس سے راج بہت جلد غصہ ہو کر چھوٹے سے ڈریگن میں بدل گیا اور ننھی سی منہ سے آگ کے شعلے نکالنے لگا۔ اذلا نے زخمی سا مسکرایا اور بیٹے کا غصہ دیکھ کر کاش سے بولا، کاش تمہیں پتہ ہے نا تمہیں اور تمہاری بیوی زمرد کو کیا کرنا ہے؟ جی کنگ، ہمیں پرنسس کی حفاظت کرنی ہے جب تک وہ اپنی حفاظت خود کرنے کی لائق نہیں ہو جاتی۔ 18 کے بعد تو انہیں کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی اور تب تک ہمیں ان کے لیے اپنی جانوں کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے، ہم دیں گے۔ ٹھیک ہے، میں اپنے فادر سے بات کر کے آیا۔ جمار براؤن سٹون پیلس کے باہر کھڑا تھا، اپنی چھوٹی سی پری کو ایک گولڈن باکس میں ڈالے۔ آنکھوں میں نمی تھی، سر پر سفید سائے کبوتروں کی صورت اوڑے تھے، طوفانی بارش میں پھڑپڑا رہے تھے۔ ان کی پڑپڑاہٹ کی آوازیں اندھیرے سناٹے میں دور دور تک گونج رہی تھی۔ جمار نے انہیں دیکھ کر سر اٹھا کر کہا، میں تم لوگوں کو حکم دیتا ہوں کہ میری پرنسس اور اپنی ہونے والی کوئن کی ہمیشہ حفاظت کرنا جب تک پرنس راج اس تک نہ پہنچے۔ تبھی جمار نے بند دروازے پر اشارہ کیا۔ دروازہ زور سے کڑکا۔ اندر سے ازر اور ماریا بے چین سے دروازے تک آئے۔ جمار نے آخری غمگین نگاہیں اپنی نازک پری پر ڈالی اور ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ وہ دونوں باہر نکلے تو سامنے ایک گولڈن باکس تھا، نہایت خوبصورت۔ ازر نے جلدی سے اٹھایا اور اسے اندر لے آئے۔ ماریا حیرت سے اس گولڈن باکس کو دیکھ رہی تھی جب اچانک وہ ہلنے لگا۔ وہ خوفزدہ سے ہوئے۔ ازر نے آہستہ سے باکس کھولا تو آنکھیں چدیا سی گئی۔ دودھیا رنگت گلاب کی پنکھڑیوں کی طرح لب، مخملی سفید کپڑے میں لپٹا وہ نوائیدہ گداز روئی جیسا وجود۔ ماریا بے اختیار اس کی جانب لپکی اور گود میں اٹھا کر سب سے پہلے کپڑا ہٹا کر دیکھا، ننھی پری تھی۔ ماریا نے جوش و جذبات میں اسے سینے میں بیج لیا۔ ازر تذبذب کا شکار تھا کہ جانے یہ کون رکھ کر گیا۔ ماریا، نہیں ازر، کچھ نہیں سنوں گی میں، یہ میری بیٹی ہے، میری وشا، میں کبھی بھی اسے خود سے الگ نہیں ہونے دوں گی، کبھی نہیں۔ ادھر کنگ اور جمار پرنس راج کو آکاش کی گود میں ڈال کر واپس لوٹ گئے، یہ جانے بغیر کہ وہ اپنے بچے اور بچی کو آخری مرتبہ دیکھ کر آ رہے تھے۔ ڈرینگن لینڈ لوٹے تو بلیک وچ کا مقابلہ نہیں کر سکے اور اس نے بے دردی سے انہیں قتل کر دیا۔ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اور اگر آپ لوگوں نے مجھے اس ویڈیو پہ اس ناول کی ایپیسوڈ بھی اچھا رسپانس دیا تو نیکسٹ ایپیسوڈ آئے گی، ورنہ نہیں۔